پتہ لگے کملی والے دے غلام بول دے پے میرے بھائی علی شان دی دعوت ہے اور دوست احباب چانے چڑھے آمینہ دے ادھر نال پڑھنی ہے نعت محبت دے نال نعت پڑھنی ہے حضور دی چانے چڑھے آمینہ دے دا نعت پڑھن تو کوئی پابندی نہیں سارے پڑھو گے اے دروازے کھولو ہاں کھڑکیاں کھولو بہت بس ہویا ہے اے کھولو اے کھڑکی کھولو باہر لی بھی سونڈ رہا کھول جلدی ادھر بھی او بھی کھولو ات کھڑکی دروازے کھولو ات باہر چن چڑھے آمینہ دے دا مک گئیاں جگ تو راتاں کالیاں بیٹا یہ موبائل جیب میں ڈال لو سٹینڈ سے اتار کے وہ یوٹیوبر اس کو جیب میں ڈال چن چڑھے آمینہ دے لال دا نعت پڑھنا چاہیے ضرور پڑھنی چاہیے پر نعت وچ اللہ نو شریک نہیں کرنا چاہیے تے حمد وچ مصطفیٰ نو شریک نہیں کرنا چاہیے ہر نبی اللہ دی پہچان کران آیا ہے ہارے مل کے پڑھو گے نعت دی چاس آئے گی چن چڑھے آمینہ مک گئیاں جگ تو راتاں کالیاں صدقے وارے جاون ویکھن والیاں او سیاں بڑیاں نصیبہ وا کیڑا شہر اللہ جاندہ جنہاں نے کلیاں مدینے پالیاں میرا بیٹا کمر کہندہ سی لازمی پڑھنا استاد جی تے میں سارے انہوں مل کے پڑھا ماں حضور دی محبت جو پڑھو ذرا چاس آئے گی چن چڑھے آمینہ دے لیدہ مل کے پڑھو گے سرور آئے گا چن چڑھے آمین دا آج بھی لوگ پیشاب پیندے نے گاں دا پوچھئے 2025 آ گیا ہے تے تسی آج تک پیشاب پیندے ہی کہندے وجہ ہے اسی پیشاب پینا جائز سمجھنے تے منو آندے نے تسی کیوں نہیں پیندے میں کہا اساں اپنے وڈیاں دا شکریہ ادا کرنے انہاں ہندوستان چھڑ کے کلمہ نبی دا پڑھ کے تے زم زم پیتا ہے تے کہتے تانو چپ کر کے مولوی صاحب انجنہ کرو چپ کر کے شدائی جان کے نہیں بنی دا توجہ رکھو اتنا زور نہیں لانا پیار نہ گفتگو سننی زور دی نعت پڑھنی آپ میں چاہنا کہ ایک ایک لفظ سمجھ آئے میں نے کہندے تسی زمزم کیوں پیندے میں کہا ایک کوئی وجہ ہے چن چڑھے آمینہ دے دا جے کرنا جملہ میرا ایمان والا نال پڑھیا جے مل کے جڑے دل وچ رکھ دینے ارمان مدینے دے پڑھو جڑے دل وچ رکھ دینے ارمان دے بن جان دے کدی نہ کدی مہمان مدی اچھا یار اقرا نعت جے مل کے پڑھ لو تانوں کاٹا تے نہیں پیندا اقرا نعت پڑھو حضور دی میرے نال پتہ لگے سارے حضور دے غلام آئے مسجد بھری پئی ہے جڑ جڑ کے بیٹھے جے جناب جی مل کے پڑھنا جڑے دل وچ رکھ دینے ارمان دے بن جان دے کدی نہ کدی مہمان مدی سنے آئے مدینے تے
जदों दूर नजर पैंदे वेखिया काबे ते जदों पहली नजर पैंदे वेखिया रोजे ते जदों दूर नजर पैंदे जी करदा हो जाए कुर्बान मदीने तो। सारे पढ़ो जी करदा हो जाए। तो तुसी मोबाइल लैके बैठे तो नात कित्थे पढ़नी है? तुसी मेरे कोल बैठे हो, तुसी नहीं पढ़न दे। एक बार जो वेखोंदे सोने शहर मदीने नू सारी उम्र नहीं दे सकदे एहसान मदीने दे। सारी उम्र नहीं बंदा दे सकता। दे आज कितने दोस्त है बाप जिन्होंने को पैसा मक्के मदीने जाते ही ना। कोई पुत्रो हुण तुसीं मौलवी साहब तो इन्हों इत्थे बिठाओ, मौलवी उत्थे पे मेरे को ला कोल बिठाओ। सारी तकरीर ने डिस्टर्ब रखनी है। हर मस्जिद च एक बंदा हुंदा है। अल्लाह अकबर नहीं बैठा रहन दो, सिर्फ ना जी शरारत नहीं करनी, वेखना नहीं। वो पुत्रो साइड ते होको तो बवो तुसीं ईमान ताज़ा वे अल्लाह राजी होवे। अजीज़ा ने मन मेरी इमाम आली मुकाम हसनैन दे नाना जान नू मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वालों, मेरे रब्बे करीम ने फरमाया हे वद्दुहा दे चेहरे वालिया वल्लैल दियां जुल्फां वालिया मादा दे काजल वालिया आलम नशा दे सीने वालिया सिराज मुनीद दे चेहरे वालिया बदरे मुनीद दे मकाम वालिया हामिद दे कुनल वालिया ताहा दी शान वालिया मुजम्मल दी कमली वालिया मुदस्सर दी चादर के सोन वालिया वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह अरमादे देने पाक मालिया वमा यंतिकु अनिल हवा दियां पाक गुलियां वालिया कद नरा तकल्लुबा वजे का बेसमा दे चेहरे वालिया यासीन वल कुरआनिल हकीम दे ताज मालिया। हे कमली वालिया सोनिया महबूबा जी जी रब्बे जी हुक्म की ए डबल वाज मिक्सर ना छा ए टकराए ना कम कर थोड़ी मैं तेन समझा देना। अल्लाह पाक दा कुरान की कहंदा मेरे नबी ने सुनिया जे ध्यान नाल जिंदगी च एक हज पढ़िया मेरे मुस्तफा ने फर्जी हज एक पढ़िया वे। अल्लाह पाक दे महबूब अल्लाह अकबर मैदान अरफात च पहुंचते पैने मस्जिद नमराए मेरे मुस्तफा ने खुतबा हज्जतुल विदा शुरू कर दिता। आप फरमांदे ने मेरे सहाबा मेरे को हज के तरीके से करो फिर पता नहीं मुलाकात होनिया कि नहीं होनिया। पहला इशारा मेरे मुस्तफा ने दिता सुन मेरे नबी दे बेटा नीचे बैठ जाओ बच्चे नूं बिठाओ तो ये छोटा तो उन्होंने भी मोबाइल फड़ाओ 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 एक होर मेरे मुस्तफा फरमांदे ने जरा तवज्जो मेरे वाल ईमान ताज़ा वे अल्लाह राजी होवे। आप फरमांदे ने पुत्रो मेरे को हज दे तरीके सीख लो ना। अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे को हज दे तरीके सीख लो ना। नबियां दे सरदार नू मानने वालो कायनात दे सरदार नबी दा कलमा पढ़ने वाले हो अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नू मानने वालो। आप फरमांदे ने मेरे को हज दे तरीके सीख लो। मेरे सहाबा फिर पता नहीं मुलाकात होनिया कि नहीं होनिया। मेरे मुस्तफा दे यार सामने खड़े ने आप फरमांदे ने सिख लो। सुनिया जे आप खुतबा हज्जतुल विदा दे रहे ने आप फरमांदे ने अचानक मेरे नबी दी दाढ़ी हिजमान परन लग पई है। कायनात दे सरदार नबी नू मानने वालों इन्ना का मैयतुन व इन्नहुम मैयतुन वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल आफा इम्माता अलयौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। मेरे नबी ने फरमाया
دین تمام نعمت ہو گیا ہے، دین مکمل ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر اللہ، یہ تار لگاؤ نا بچے ویلو تو لنگے نے تے کام کرن دے نے، دین تمام نعمت ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر اللہ۔ اے دروازہ کھولو، ہمیں کنی دفعہ کیا مینوں اینا بس لگن دیا ہے تے اتنے گھرے مولویاں نوں پتہ نہیں کیوں نہیں لگا، کھول یار دروازے، ایک رنگ کہتا سی کھول دیندے ہو تسی تے کڈے ٹھلے بندے جے، اور کھڑکی بھی کھولو ایک کادلی رکھیاں جے۔ عرض کرنا چاہ رہے ایمان تازہ وے اللہ راضی ہوئے، نبیاں دے سردار دا کلمہ پڑھنے والے بیٹھے جے، میریاں پہنا بھی دھیان نہ سن لن، میرے ویر بھی دھیان نہ سن لن۔ ایک ایک لفظ میرا بیٹا علی شان مینوں کہہ رہا سی، مدنی صاحب اج حضور دے آخری لمحات سناونے نے تے میں بھی چاہنا تسی گڑبڑ نہ کرو، توجہ میرے وال رکھو تے میں بھی تہاڈے سامنے انشاءاللہ ٹھنڈ پان والی گفتگو کر کے جاواں گا۔ سنیا جے دھیان دے نال، آپ فرماندے نے پترو میرے کولو حج دے طریقے سے کلو۔ عرض کرنا چاہ رہا میں میرے مصطفیٰ نو ماننے والے نبیاں دے، تھوڑی جی آواز کم کر، تھوڑی جی آواز، نبیاں دے سردار دا کلمہ پڑھنے والے بیٹھے جے، آپ فرماندے نے پترو میرے کولو حج دے طریقے سے کلو، تے آپ فرماندے نے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ دین تمام قرآن مکمل ہو گیا ہے، آج تو بعد وحی الہی نہیں آئے گی، قرآن مکمل ہو گیا ہے، دین و تمام نعمت ہو گیا ہے، قرآن مکمل ہو گیا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے ویکھیا حضرت عمر اچھی اچھی روئی جا رہے نے، کہندے عمر کیوں رویا ہے؟ کہندے جاننا ہے نبی پاک کہندے نے قرآن مکے چ نازل ہویا، مکے چ اج مکمل ہو گیا ہے، ایدا مطلب ہے ہن اللہ دے نبی ساڈے کول چند دن دے مہمان نے، جدو قرآن اتر آیا ہے ہن اس تو بعد نہ جی جبریل آنا کوئی نہیں، وہی آنی کوئی نہیں، ہن نبی پاک ساڑھے کل چند دن دے مہمان نے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے نے، میرے پاک عمر دی آنکھاں سنو ذرا دھیان نال، آپ حج دے اتے خطبہ دے رہے، پترو یتیماں دا خیال رکھیا جے، بیوہ عورتاں دا خیال رکھیا جے، اج لدڑ چ تیرے گھر چ 2 بکرے بچے ہون، ایک بکرا قربانی دا اپنے بھرا دے گھر بن آیا کر، تیرا بھرا فوت ہوئے نو سال ہویا ہوئے، پر جائی کوے ویر خیر ایس والے آیا ہیں، بہن چپ کر، آپ بکرا بنتے کسے نو پتہ نہ لگے، میں دے کے گیا ہے۔ سویرے میرے پتیجے پچھن تے آکھی قربانی لئیے، قسمیں جڑا بچہ لدڑ چے یتیم بکرے دی رسی پڑھ کے گلی چے آوے تے لوکی کہن گے اوہ تیرا تے باپ مریا تے تو یتیم مسکین، لاکھ دا بکرا کتھوں لے آندائے، 80,000 دا بکرا کتھوں لے آندائے، 50,000 دا بکرا کتھوں لے آندائے، تو کہے گا جی میری ماں نے لے آندائے۔ اے بچے فرشتے خوش ہون گے، اللہ عرش عظیم تے خوش ہو جائے گا۔ آج اپنے کردار تے غور کرنا، میں اپنے بچیاں نوں بھی کہاں گا پترو آج جا کے باپ دے پیر پھڑ لاؤ، اوے چاچے دی گڈی لے کے جائیں تے جا چوک دے اندر چاچے دی گڈی لے کے جانا تے جا چوک دے اندر ڈس کے جا کے فون کر چاچا گڈی وج گئی ہے تے چاچا پہلی گل کرے گا بشرما تینوں کیا سی گڈی نال جائیں تینوں چلاونی نہیں آوندی تے دس گڈی وجی ہے کنہ کو نقصان ہویا ہے تے چاچا کہے گا 10 کنی کو وجی ہے، چاچا تھوڑی گڈی وجی ہے میں لے کے آ رہا میں کدی فون کریں لدڑ چ بڈھے ماہی باپ نو ابو میں لاہور جا رہا سا ندی پر نہر تے گڈی وج گئی تے باپ دیاں کھاں کے نیرا ہو جانا ہے تے پہلی گل کہے گا پترا گڈی نو چلے پا مینوں دس میرا پتر تے خیر نہ لے روندیاں ویک شریک وی بوئے ٹولیں دے
बिन मावां दे कावी टुकड़े खो लैंदे अपने बापुआं वाली थां कोई लैंदा नहीं अपने मापियां वाली थां कोई लैंदा नहीं उतले मनों ते हर कोई पुत्रा कह लैंदे फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने भुखियां रह के लोको पुत्र जोंदे ने वधी कटी जे मिल जावे ते खांदे ने बादशाहां वाले लाड आप लडांदे ने ठंडे साल लोको खाने पै जांदे अगे सारियां आरियां ने अपनी मर्जी नाल सोवे ते मां तेनू जगावे वे पुत्र 5 मिनट रह गए वे पुत्र 20 मिनट रह गए वे पुत्र 15 मिनट रह गए मां पानी दा लोटा कोल ही ले आउंदी वे इत्थे ही हथ धो के रोटी खा ला पर जिद्दन मां ते बाप मर गई एक ही आवाज आउणी है रोटी खा ला सरगी लंघन लगी फिर दोबारा किसे तेनू जगाउणा नहीं हाय फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने भुखियां रह के लोको पुत्र जोंदे ने वधी कटे जे मिल जावे ते खांदे ने बादशाहां वाले लाड आप लडांदे ने ठंडे सालन लोको खाने पै जांदे जद मापे कबरी मैं गुजरा वाले ख्याली रोड ते खड़ा सा मैं वर्कशॉप च बच्चे नू आवाज मारी बेटा बात सुने जी मदनी साहब मैं हाथ चुमे सिलवटा पईयां वट पै ते मैं हाथ चुमे ते कहंदा मदनी साहब तुसी एडे मशहूर मौलवी ते मेरे गुनाहगार दे हाथ चुमे मैं कहा बच्चा तू गुनाहगार नहीं तू जनती बच्चा है बच्चे जब तक बालग ना होन जनती मेरे गले लग पुत्र तेरी उम्र ते पढ़ने वाली तू काम पिया करना फिर बच्चा नहीं रोया यतीमी रो पई आदा मदनी साहब साडा काम करने वाला कब्रां च जा सुता अपने बापुआ वाली हाँ कोई लैंदा नहीं उतले मनों ते हर कोई पुत्रा कह लैंदे वारब ओ पुत्रो नकमियो तुसी प्यो नू तनहा भी ईमानदारी ना पूरी नहीं दसदे ते प्यो कौन है वारबा तेरे करम नवाजे क्या बाप नू जिगरे दिते कठी मंगया कोई धारी ना देवे इन्हें जहाजी ना ला दिते लख मंगया कोई धारा ना देवे इन्हें बैंकी ना ला दिते एक महीना किराया ना दईए लोका बर्तन बाहर ने सुटे किल भी ठोकदा ते पुछ के पेट भी कराउंदा ते पुछ के बुआ भी लवाउंदा ते पुछ के ते प्यो दी कोठी च एक महीना कराना पईए लोका बर्तन बाहर ने सुटे वाह बाबल तेरी शान तो सदके तू लेंटर पाने किसे किराएदार नू पूछी माँ बाप क्या हस्ती है अल्लाह ने दिते मैं सिपाले मेरा रंग ते ना साफ नहीं मेरा बाबा मेरे तो भी बहुता सोना पर जदों मैं शेर पढ़ा इत्थे चन मनवर सूरतां दिंदे कबरी पा
भरा नपने बड़े सौखे, भैनां नपनियां बड़ियां सौखियां ने। हरजिना हत्थां ते लोरियां लईयां, उस मां नूं कफन दे 3 बंद दे के जदों पुत्तर कबर च उतारदे ने, या पुत्तर जानदा या रब जानदा वे। अल्लाह अकबर अल्लाह। अम्मा जिन्हें कदी मैनूं मिट्टी लगन नहीं दित्ती, अज मैं किवें मुठ भर के पावां। जिन्हां मापे नप्पे पुछिया, ए कमर नूं पुछो, अली शान नूं पुछो, जिन्हां नप्पे सारम साहब वालदा ते मिट्टी पाई, है बाप ते पाई, पुछो। मेरे नबी करीम मदीने आ जाते ने, फिरा मौत फिर कदों माफ करती है ना। आप फरमाते ने नमाज़ां दा ख्याल करया जे, ऐ मेरे सहाबा यतीमां दा ख्याल रखिया जे। आप फरमाते ने मेरी उम्मत दियां बेवा औरतां दा ख्याल करया जे। आप फरमाते ने पुत्रो अल्लाह दी तौहीद ते पक्के रहा जे, नमाज दे पाबंद रहा जे, कुरान पढ़दे रहा जे। आप खुतबा हज्जतुल विदा दे के मदीने आ गए। आपका सर दर्द शुरू हो गया, इन्ना दर्द इन्ना दर्द इन्ना दर्द, नबी पाक दा सर फूक के बुखार चढ़ गया। आप फरमांदे ने मदीने दे 7 खूहां दा पानी लैन चले गए। इथों मुराद कोई टूना नहीं सी, कोला कुछ समझे कि टूना सी, जादू सी। मेरे नबी दसना चाहते किसे खूह दा पानी ज्यादा ठंडा, किसे दा उस तो ज्यादा ठंडा। मेरे नबी नूं टाइफाइड बुखार। आप फरमांदे ने एक काले जे रंग दा चमड़ा है, पुत्र इधर नहीं देखना, सिर्फ गुफ्तगू सुननी है। काले जे रंग दा चमड़ा वे। आप फरमांदे ने इस टप विच मैनूं बिठाओ, ते मेरे नबी फरमांदे ने तो पर मशकां पानी दियां पाई जाओ। मेरे मुस्तफा दे यार मदीने दे 7 खूहां दा पानी लैके आ रहे ने, ते सहाबा मशकां पर के पानी दियां पाई जा रहे। बाप बन बन के मदीने दे वाला अंदर मेरे नबी दा जी बुखार कम होया, बाप बन के उठिया। आप फरमांदे ने कमाल कर दिता मेरे साथियां ने, कमाल कर दिता मेरे सहाबा ने, कमाल कर दिता मेरे साथियां ने, कमाल कर दिता मेरे सहाबा ने। आप दियां अखां खुलियां, अंसार भी रो रहे ने, जिवें मैं रो पिया तुसी रो पे। अंसार भी रो रहे ने, क्रैश भी रो रहे ने, मुहाजर भी रो रहे ने। आप फरमांदे ने ओए पुत्रो क्यों रो रहे जे? आंदे सोनिया अजीजुन अलैहि मान तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। सोने ताडे कोल साडा दर्द बर्दाश्त नहीं हुंदा, अज साडे कोल ताडा दर्द किवें बर्दाश्त होए? मेरे नबी फरमांदे ने पुत्रो ताडे नबी करीम दे दुख मुकनी वाले ने। हातमा तो ज़ारा भी रो रही ने, सुनिया जे ध्यान दे नाल। आप फरमांदे ने सुनिया जे ध्यान नाल। सजदा फातिमा रो रही ने, इन्ना रोई। आप फरमांदे ने बेटा घबराना नहीं, पुत वंडाउण ज़मीना तियां दर्द वंडाउंदियां ने। पुत लख वारी मुँह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने। पुत वंडाउण ज़मीना तियां दर्द वंडाउंदियां ने। पुत लख वारी मुँह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने। पुत वंडाउण ज़मीना तियां दर्द वंडाउंदियां ने। पुत लख वारी मुँह मोड़न तियां। इन शहर विरका जग बाबा फौत होया, ये जनाजे नाल बड़े बड़े लोग शामिल, पुत्र भी शामिल, भरा भी शामिल। एक बाबा खड़ा हो गया, आंदा लोग मैं 12 लाख रुपया लेना है, ये पुत्र भी चुप, ये भरा भी चुप। बाबा खड़ा हो गया, आंदा मैं अभी लेना है। यदी बेटी नूं पता लगा, दौड़ी दौड़ी आई, आंदी वे मेरे बाबल दिया बेलिया अभी मैं कर्जा उतारांगी। कहंदा नहीं मैनू हुणे चाहिदा है। इन्हें कन्नां दियां डंडियां उतार दित्तियां, हत्थां दियां मुंदरियां ते ब्रेसलेट ते कड़े उतार दिते। आंदी वे मेरे बाबल दिया बेलिया लै हुण ते मैं ऐने जोगी कर्जा मैं उतार दांगी। बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया, आंदा लोको मैं 12 लाख लेना नहीं, मैं 12 लाख देन आया में। इहदी मान सी मेरे कोल, मैं 12 लाख देन आया में। जे मैं कहता मैं 12 लाख देना है, इहदे पुत्रा आखना सी मैं वारस है, भरावां आखना
आखना सी मैं वारस है, पर मैं वेखना सी मोयां दा कौन वारस बनदा है। आंदा अज पता लगा है धियां घर मापियां दे रहमतां ने हुंदियां, मापियां नूं दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां। मापियां दा दुख सुन रात तुर पैंदियां, तवे उत्ते रोटी होवे रोटी भुल जांदियां। पुत वंडाउण जमीना तियां, मेरा एक बेटा ते 4 बेटियां लद्दड़ च आउंदियां मेरी उम्र लंघ गई। 27 साल हो गए मैनू जुमा पढ़ाउंदियां। ए छोटे छोटे बच्चे सी जेड़े जवान हो गए, मैनू सुनदियां मैं जुमला कहन लगा मेरियां 4 बेटियां एक बेटा है। तो मेरा बेटा एक दिन मैनू कहंदा पापा हाँ मुझे झिड़क लेते, मेरी बहन को नहीं झिड़कते, मेरी सिस्टरों को नहीं झिड़कते। मैं प्यार से समझाया बेटा गल सुन, मेहमानों को कौन मारता है, मेहमानों को कौन झिड़कता है। कहता पापा ये तो ठीक, मेहमानों को कोई नहीं मारता। मैं कह पुत्र ये मेरी मेहमान बैठी हैं अपने बाबा के घर में चंद दिन के, तियां दे किस्मत परदेस वे बाबर पुत्रा ले जगीरा, दुख सुख सहवन चुप कर रहवन तियां दियां तकदीरा। लोकां दियां जद उजड़न तियां ठुर जदियां ने पेके, मैं उजड़ी किस पासे जावां सौरे रहना पेके। ये औरत ज़ात की जिंदगी क्या है। माँ बाप के घर से जहाज भर के सामान कल जाती है, मगर ससुराल के घर से कफन भी नसीब नहीं होता, वो भी भाई लेकर जाते हैं। क्या तुम्हारे घर से ले जाती बेटियां, और जालिम ससुरालियों, और तुमने बेटी वालों को रोटी भी डाल दी। तुमने कहा रोटी भी हमारे कुड़म पकाएंगे, शर्म नहीं आई। और बाप दे घर चो ट्रक भर के ले आई, तेरे घरों हड्डियां दा पंजर बन के कब्रां चले गए, हड्डियां दा पिंजर बन के। कभी मत बहू को सताना, हमारे वारस पैदा करके पालती पालती हड्डियां दी मुठ बन जाती। और तुसी बहू नूं कहंदे तुम है ही, तुम क्या है। देवर गाली निकालते सारे निकालते। सुनो बड़ा वड्डा मैं जुमला कहन लगा वही पल्ले बनिया जे ध्यान नाल। उत वंडाउण जमीना तियां कर्ज वंडाउंदियां ने, जेब में डाल इसको। पुत वंडाउण जमीना तियां कर्ज वंडाउंदियां ने, पुत लख वारी मुँह मोड़न दियां दौड़ियां आउंदियां ने। अज जिन्ने बैठे जे दसो 2-4 इंच दी कंध 9 इंच दी कंध नाल दे कमरे च पुत्र पिया है, कदी पुछया नहीं। ते धी 200 मील ते व्याही होवे, धी 200 मील ते व्याही होवे। अल्लाह अकबर अल्लाह। 200 मील ते धी व्याही होवे, फोन कर दी अबू राती मैनू ख्वाब चंगी नहीं आई, मैं पूछा मेरा बाप खैर। और मैं तुहानू भी कहांगा जिन्ने बुजुर्ग बैठे 5 किलो गुड़ लैके 5 किलो चौल लैके 5 किलो फल लैके जाया करो। ते चौक लद्दड़ खड़े हो ना तो कोई पुछ लवे खैर है गुड़ चुकी फिरना है, आखी मैं धी को चला है तो की उत्थे नहीं लभदा है, गुड़ नहीं लभदा, नशहरे नहीं लभदा, लाहौर नहीं लभदा, लभदा है। उन्होंने आखी गुड़ ते लभदा ही पर गुड़ ले जान वाला बाबल नहीं लभदा, उत्थे बाबल ते गल 5 किलो गुड़ दी नहीं। जदों धी गुड़ कड्डेगी मिठे चौल पकाएगी तो आखेगी पुत्रो मेरे प्यो दे वतन दे, मेरे पुत प्यो दी जमीन दे, ताडे नाने ने कले। ओए असल ते आ बहाना है, गुड़ ते एक बहाना है। सिर्फ वेड़े च तेनू वेखना धीआं दूर ना व्यावी वेखी बाबला ईदा लैके कौन आऊगा।
میں 6 دفعہ پچھلے سال گیا خانے کعبے تے میں دعا پتہ کی کر کے آیا ہے پلی صاحب اے دعا کیتی ہے اللہ جب تک میریاں تیاں بڑھیاں نہ ہون مینوں اپنے کول نہ بلائیں میں دین بیان کردا رواں تے تیاں کول جاندا رواں تے مینوں بندے آندے ایڈی لمبی دعا میں کئی کوئی گل ہے بھابیاں مرضی نال کھان بھی نہیں دیندیاں بھابیاں مرضی نال پین بھی نہیں دیندیاں بھابیاں مرضی نال سون بھی نہیں دیندیاں بھابیاں مرضی نال داج بناون بھی نہیں دیندیاں یہ تیرے تک کی مرضی ہے جدن تو اکھاں مٹ گیا نا تے تیاں آکھنا ٹر چلیا باغ دا مالی پیچھے گلشن رہنا خالی ان بچوں کو کیا پتہ ہے باپ کیوں روتے تیرے میرے تک کی پیٹیاں دا جہان ہے اور چلیا باغ دا مالی پیچھے گلشن رہنا خالی سب رکھا نے شور مچایا ہلے چڑیاں نے چرمٹ پایا اے پونے گھنٹے تو تے ٹائم لنگیا ہے ٹائم دا پتہ نہیں لگا میں ویکھ رہے ہیں سراں تے پرندے بیٹھے نے تے گھڑی دا پتہ نہیں لگا کہ میں پونا گھنٹہ لنگ گیا ہے میں گل ہی ایڈے درد والی کردا پیا میں ہر کوئی اپنے درد وچ پہنچ چکیا میں میں لفظ سمجھاواں اوے دنیا چ لوکو بڑے وڈے جملے کہن لگا ہے بہناں نوں چھڈیا نہ کر نہیں بہناں تو بھی سن لا میرے نبی فرماندے نے میری دی فاطمہ کیوں رو رہی آدھی بابا میرے بابے محمد دے دکھ پتہ نہیں کدوں مکن گے آپ فرماندے نے فاطمہ تیرے بابے دے دکھ مکن والے نے میرے نبی نے دوجا اشارہ دے دیتا تیرے بابے دے دکھ مکن ہی والے نے سنیا جے تے آن دے نال اللہ اکبر اللہ بڑے وڈے جملے کہن لگائیں سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ صلوات اللہ علیہ بیٹھیاں ہویاں نے میرے نبی کریم دی بیٹی فاطمہ بیٹھیاں ہویاں نے آپ چلے جاندے نے مسجد آپ فرماندے نے پترو مدینے دے 7 کھواں دا پانی لے آؤ پانی لے آندا ہے آپ فرماندے نے میرا بخار ہلکا ہو گیا ہے نا انکا میتون و انہم میتون وما محمد الا رسول قد خلط من قبل الرسل آپا اماتا توجہ میرے وال کرو پترو میرے مصطفیٰ فرماندے نے علی کتھے میرا پتریر فضل ابن عباس کتھے آؤ میرا فرنبی پتریر فضل ابن عباس کتھے آؤ علی ابن ابی طالب کتھے نے آندے نے لبیک یا سیدی یا رسول اللہ سونے میں حاضر آؤ آپ فرماندے نے علی ذرا موڈا نیواں کرنا انج کر کے کندہ نیواں کیتا نا میرے نبی فرماندے نے علی مینوں نماز واسطے لے کے چلنا ہائی کورٹ دے جج دی پیشی آجے لدڑوں رات ہی گڈی بہ جانا ہے کتے تفتیشی نہیں آیا آرو نہیں آیا احمد نہیں آیا قیاسد نہیں آیا پیادہ نہیں آیا ریڈر نہیں آیا سٹینو نہیں آیا اجے جسٹس نہیں آیا تو کھڑا میں ہوتے آج پتہ نہیں بان کی جانا ہے موبائل بھی بند نے ویرا ادھر لسٹ لگ دیئے تے فون کرنا 32 نمبر ساڑھا ہے وکیل صاحب چھیتی آجو 31 نمبر ساڑھا ہے تے جناب آن جسٹس نے جڑے والے کرسی تے قدم رکھے آئے انج بیٹھا ہے جسٹس ساری دنیا سیلس چپ ہو گئے وکیل بھی آ رہے نے ہائی کورٹ دے جج دی ایک پیشی تے رات ہی گڈی بہ جانا ہے سچے مالک دے دربار چوں تینوں 5 پیشیاں پہندیاں تو ایک تے بھی نہیں ہوندا بے نماز دے کول کھایا نہ کر میرا شریک ہوئے تے تو دے کول بہ کے جا کے کھاویں یعنی مینوں ویرن والے بندے کول بہ کے کھائیں مانی ایک بندہ مینوں ویریا ہوئے تے تو دے کول بہ کے روٹی کھائیں تے بعد چوں میرے گھر آئیں میں کہاں گا ادھروں ہی کھا تیرا تے ساڈا تعلق ہی مک گیا ہے تو میرے شریک تے میرے دشمن کو کھا کے آیا ہے اوے گل سونے سجنا بڑی بڑی گل کرن لگا ہے
اور سنو ویرو حضرت ابراہیم نبی دے پراؤنیاں نے کھادا نہیں نبی نو شک پہ گیا جڑا میرے نمک نہیں کھاندے اے مینوں نقصان پہنچاؤن گے ایدا مطلب ہے جدا کھائیے انہوں نقصان نہیں پہنچائی دا انہوں اپنا سمجھی دا ہے اوے اج کنے لدڑ دے مولوی نے جڑے بے نمازاں کولوں لسیاں بھی پیندے روٹیاں بھی کھاندے انہاں نہ بہ کے گپاں بھی مار دینے اللہ پاک رستے اس مولوی نو کیویں عزت دی نگاہ نہ ویکھے کہ تو نوکر میرے گھر دا ہے او مینوں دیہاڑی چ 5 وراں ویردا ہے تے تو دے کول لسیاں پینا ہے اذان سن کے نہ آنا ایدا مطلب اللہ نو بندہ کہندا جو ہوندا ہی کر لا میں نہیں ہونا حج لدڑ چ دسا نبی پاک نے اذان کیوں نہیں پڑھی ساری زندگی نبی پاک نے اذان نہیں پڑھی کیوں نہیں پڑھی سنو صحابہ نو میرے نبی نے کہا اجلسو صحابہ بیٹھ جاؤ ایک صحابی جتیاں تے بہ گیا آپ فرماندے نے تو اگے کیوں نہیں آیا آندا سونیا میں کیا حکم رسول منن چ تخیر نہ ہو جائے کہ میرے عمل ضائع نہ ہو جان وما آتاکم الرسول فخذو جو میرا نبی دے وے پکڑو جدے تو روکے رک جاؤ آندا سونیا میں بہ گیا لفظ بڑا وڈا ہے جے نبی پاک اذان دین دے سنیے ذرا دھیان نال حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح تے پھر گل سن لو سارے مدینے نو مسجد چ فورن ہونا پینا سی جڑا نہ آندا انہیں کافر ہو جانا اس لیے اذان نہیں پڑھی محدثین کہندے نے کہ اللہ نے کیا سونیا کوئی بیزی ہے کوئی کتے چھت پا رہا ہے کوئی گارے چ وڑیا ہے کوئی کھانی مار کے کھڑا ہے کوئی پانی لایا ہے کوئی زمیندارہ کر رہا ہے 15 منٹ لیٹ پڑھ لوے گا جے نبی پاک اذان چ کہندے نے نماز دی طرف آؤ پھر سب کو چھڈ کے فوراً مسجد تے آنا اس وجہ اسی اج اذان ہوندی اسی مسجد تے آندے اج مولوی بے نمازاں کول بیٹھ کے جا کے جوٹے پاؤندے اکثر بے نمازاں دے کول مولوی بیٹھ کے جا کے مال کھاندے پیر وارث شاہ نو پوچھئے نا جدے کول مولوی لسی پیندا ہے اے بے نماز کیوں نے پیر وارث شاہ دا وارث شاہ نماز دا قرض پارا سروں لا دل برا واسطائی وارث شاہ نماز دے تارکانو کتیاں وانگ پران تتکاریے جی پیر وارث شاہ دا ہے جی میں کتا پلیتے میں بے نماز پلیتے پیر عبدالقادر جیلانی بغداد والا پیر کہندا ہے بے نماز مر جے اینو مسلمانوں دے قبرستان چ نہیں دفن کرنا اتھی کو جگہ دے چلے بے نماز مر جے انہوں مسلمانوں دے قبرستان چ دفن باہر لیندی آواز ان کی کریے تو جو بے نماز مر جائے بے نماز دے قبر توجہ میرے ال بیٹا تیان انہوں غسل نہیں دینا انہوں کفن نہیں دینا انہوں موڈیاں تے چکنا نہیں اے پیر عبدالقادر جیلانی بغداد والے پیر دا فتوہ ہے کاش مولوی سپیکر چے 11ویں والے دن اے فتوہ سناوے ہر بے نماز دا دودھ تے پھڑ لیندا ہے پر مولوی نے مسئلہ بھی سناونا چاہیے ہے کہ پیر عبدالقادر جیلانی آندے مینوں ایک کٹ 100 یا 70 اونٹاں دی جماعت کوئی مینوں بندہ دے کے جائے تے میں انہوں پوچھا خیر ہے وہ کبھی میں تانوں ہدیہ دیتا ہے تے میں پوچھا گیا تے نمازی کنے انہیں کہنا ایک کٹ 70 نمازی تے آخری بے نماز ہے تے میں یہ نہیں کہاں گا پچھلا لا لو تے باقی مینوں پڑھاؤں پیر صاحب آندے نے میں ساری اونٹھاں دی مہاری نہیں پڑھاں گا جدے وچ ایک بے نماز شریک ہے بے نماز ایڈا گندا
ترین بندہ ہے پیر عبد القادر جیلانی بغداد والا پیر آندا ہے اینو مسلمانوں دے قبرستان چ نہ دفن کرو امام شافعی کہندے اینو حاکم وقت نو چاہیدا ہے سزائے موت دے دے امام احمد کہندے نے اینو قرضہ نہیں دینا چاہیدا جڑا اللہ دا قرض نہیں اتار سکدا وہ تیرا قرضہ کیویں اتارے گا امام ابو حنیفہ کہندے نے بے نماز نو قید کر دینا چاہیدا ہے جب تک نمازی نہ بنے باہر نہ نکلے جب تک نمازی نہ بنے انہوں چھڈو ہی نہ اور بے نماز بندہ کوئی عام نہیں میرے نبی فرماندے نے بے نماز بندہ اللہ نو سیدھا للکاردا ہے آپ فرماندے نے جدو قبر چوں نکلے گا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَامًا یار گیٹ میں باتیں نہ کرو مسجد میں سائڈ پہ ہو جائے نہیں تو میں لگا ہوں دعا کرانے لگا ہوں میں آپ پاگل سمجھتے ہیں مولویوں کو نبیان دے سردار دا فرمان بڑا وڈا میں آج ایک سلوٹ مارنا لدر دی عوام نو ایک بندہ سر نہیں ہلا رہا ایڈے درد نلواز سندہ پہ آئے اور بڑی محبت نہ سندہ ہے آپ فرماندے نے بے نماز بندے نو قبر چو اندیاں کر کے اٹھایا جائے گا اس دن کسے نبی دا دیدار نہیں کرے گا اللہ دا دیدار نہیں ہوئے گا سنو بے نماز بندے نو فرشتے کہیں گے من ربو کا ایک ہوئے گا لا ادری مینو کوئی پتہ نہیں میرا رب کون ہے ایک ہوئے گا میرا رب حکا ہے میرا رب ٹی وی ہے میرا رب دکان ہے جدی من کے میں مسجد چ نہیں آندا سا میں بیٹھا ہی رہندا سا اللہ دے نبی فرماندے نے جدو دوست کی دوزخ چ جان گے او دے چ دفعہ کیڑی لگنی ایتھے بندے پوچھ دے تیرے تے دفعہ کی لگی تیرے تے دفعہ کی لگی تیرے تے دفعہ کی لگی ہے اوتھے کی ہے جنتی نواب جنت چ جان گے کہن گے اللہ ماس نہیں دیتے مولا کریم میں جنتی پوچھدا ہے میرا دادا نظر نہیں آندا میرا دادا نظر نہیں آندا فی جنات یتسالون عن المجرمین اللہ پاک دا قرآن آندہ پہ آئے جنتی سوال کرنگے اللہ منجی وہ نظر نہیں آندے اللہ کہنگے میرے جنتی نوابو وہ تاڑے دادے بابے نانے پھوپے تائے چاچے بابے پرا پین پتر بیوی ماسی پھوپی چاچی غنب نظر نہیں آندی سالی نظر نہیں آندی ساس نظر نہیں آندی اللہ پاک فرمانگے میرے نبی نے کہا جدو روح مر جاندی ہے جنتی روحانو جا کے مل دیئے تو پوچھ دینے فلانے دا کی حال سی میرے نبی آندے جنتی پوچھ دینے اللہ فلانا نہیں آیا اللہ کہندا جے آیا ہوندا تانوں نے ملنا سی وہ نال دے پاسے جے تے ہن دنتی کہن گے اللہ سانو دوزخ چ وکھاؤ کتھے نے فرمایا چھال مارو تہاڈے تے دوزخ دی اگ حرام ہے جنتی جا کے کہن گے ماں روندی ہوئے گی باپ روندا ہوئے گا جنتی پت چھال مار کے قبرستان نہیں دوزخ چ وڑے گا کہے گا ماں سلککم فی سقر او دوست کیو تانوں کیڑی شے نے جہنم چ لے آندا ہے او کہن گے قالو لم نکو من المصلین اسی نماز نہیں پڑھ دے سا اے نہیں کہن گے ٹھگی مار دے سا اے نہیں کہن گے چوری کر دے سا جڑی جہنم چ جان دی دفعہ لگنی اور نماز دی تسی پکے نمازی اسی بے نماز آئی ٹبران دے ٹبر بستیاں دیا بستیاں میرے بھائیو نکلو اس دنیا سے آخرت کی فکر کرو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے ایمان والو اللہ سے ڈرو جس طرح ڈرنے کا حق حاصل ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون اے انسانوں اس اللہ کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے مجھے اللہ نے پیدا کیا ہے میرا دل بنایا تو اللہ نے میرے کان بنائے تو اللہ نے میری آنکھ بنائی تو اللہ نے میرا دل بنایا تو اللہ نے میرا جسم بنایا تو اللہ نے ہاں کتنے بیٹھے ہیں آج دل میں سوچیں یہ تیرے بڑے بڑے چودھری کہتے تھے بوڑھے ہو کر نماز پڑھیں گے موت تو جوان کو بھی آ گئی جوان کہتے ہیں ابھی ہم جوان ہیں بوڑھے ہو کر نماز پڑھیں گے موت تو بچوں کو بھی آ جاتی ہے بچے کہتے ہیں ابھی ہم نہیں پڑھنا ابھی عمر بڑی ہے موت تو ماں کے پیٹ میں بھی آ رہی آج اس زمین کے اوپر ہو کل تم زمین اس کے نیچے ہو گئے
تمہارے نوکر جس کے ساتھ تم کھانا پسند نہیں کرتے، نوکر کے ساتھ بیٹھ کے پانی نہیں پیتے، تمہاری گردن میں سریا تکبر کا ہے۔ انہو لا یحب المستکبرین، لوگو اللہ کہتا میں متکبر سے پیار نہیں کرتا۔ آج جس نوکر کے ساتھ تو بیٹھ کے کھانا پسند نہیں کرتا، یہ نوکر کل تیری قبر پہ مٹی ڈالے گا۔ اللہ کہے گا او اکڑ مزاج نکل قبر سے، کہاں گئی تیری چودر؟ کہاں گیا یہ چودری ناگ؟ کہاں گیا یہ ہاتھ جو غریبوں پہ چلتا تھا؟ کدھر گئی تیری چودر؟ کدھر گئی؟ ابھی تیری میت قبروں میں نہیں آئی اور تیرے گھر والوں نے دیگوں کے ڈھکن اٹھا دیے کہ کھانا کھلاؤ۔ ہاتھ جوڑتا ہوں، جب تک میت کو دفن نہ کرو نہ روٹی کھولا کرو۔ عورتیں مرنے نہیں لگی، تم عورتوں کو فوراً روٹی کھول دیتے ہو۔ نبی کریم نے فرمایا جب اپنے پیارے کو دفن کرو اتنی رو رو کے دعائیں مانگو کہ اس کے حساب میں اللہ نرمی کر دے۔ اور تم اپنے پیاروں کے دشمن، ابھی اس کا حساب شروع نہیں ہوتا اور تم کھانے شروع کر دیتے۔ عورتیں بوٹیوں سے لڑتی نظر آتی ہیں۔ میرے بھائیوں نکلو یہ دنیا کی رنگ رنگینیوں سے، اکڑ مکڑ کے چکر سے نکلو، یہ آخرت کی طرف رخ موڑو، یہ دزاروں سے نکلو، دنیا داری سے نکلو، آخرت کی طرف رخ موڑو۔ اللہ کی قسم ہے کبھی مان نہ کرنا، دنیا کی خوبصورتی دیکھ کے کہنا ہاں اللہ نے اس کو کتنا مال دیا، نہیں۔ اب دنیا سجن المومن و جنت الکافر، جب دنیا کی خوبصورتی دیکھو کہا اصل مزہ تو جنت میں ہے، اللہ نے جو اپنے ہاتھوں سے سجائی ہوئی ہے، اصل مزہ تو جنت میں۔ جب کسی کی گاڑی دیکھو تو کہا کرو یہ گاڑی کیا چیز، الدنیا سجن المومن و جنت الکافر، اس گاڑی کا تو مزہ ہی نہیں، اصل مزہ تو جنت میں گھوڑے کا ہے، جو پروں والا گھوڑا ہے اس کے اوپر جب ہم بیٹھیں گے وہ پوری جنت کی سیر کرائے گا۔ گھوڑا اڑے گا، پروں والا گھوڑا اڑے گا۔ یہ گھوڑے تو چیز ہی کچھ نہیں، یہ گاڑیاں تو چیز ہی کچھ نہیں۔ آج کتنے یہ میرے بھائی سر نہیں ہلا رہے، میں ان کو موت کا پیغام دے رہا، مرنا ہے، آج بھی مرنا ہے، کل بھی مرنا ہے۔ بتاؤ ہمارے بڑوں نے دنیا کمائی ساتھ لے گئے، ہم نے لے جانا ہے؟ ہمارے بڑوں نے دنیا کمائی، سنیے میرا دھیان نال میرے بھائی علی شان، اللہ تیرے والد نو جنت والا مقام عطا فرمائے۔ میریاں بہناں سن لن، اج دا درس قرآن پلے بن لو، انا کا میتن ثم انہم میتن وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افئن مات۔ میرے نبی دی بیٹی فاطمہ ہے، میرے نبی مسجد سے چلے گئے، آپ فرماندے نے پترو مینوں نماز واسطے لے کے چلو، پڑھتے رہو نماز یہ قول رسول ہے، ایک روز مومنوں تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز تو چہرے پہ نور ہے، ایک روز مومنوں ہمیں مرنا ضرور ہے۔ امام زابی لکھتے ہیں، امام زابی سنو جنہوں نے علام النبلاء لکھی، وہ امام زابی ذرا دھیان کرے آجے، کہندے نے ایک بندہ سی، وہ بڑا نیک بندہ، سارے پنڈ دے وچ بندے اودے نال لڑ پیندے، جیڑا بندہ اودے نال لڑ پیندا پتر سائیڈ تے ہو کے بیٹھو بزرگاں نال، جو میرے وال گل سنو دھیان نال، امام زابی لکھدے نے اے بندہ ہے، اے نال مت جیڑا بندہ بھی لڑدا ہے، جیڑا بندہ اودے نال زیادتی کردا ہے، ایک دن آن کے انہوں آندا ہے انا جی السلام علیکم، یار مینوں اللہ واسطے معاف کر دے، وہ پچھلی چھیڑن لگدا ہے گل تے وہ کی کہندا ہے یار گزری ہوئی باتیں یاد نہیں کرتے، جہاں میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے، گھڑے مردے نہیں پٹنے۔ پھر ایک بندہ انہیں زیادتی کی تھی، انہوں کہندا ہے یار مینوں معاف کر دے، میں تیرے نال زیادتی، انہیں کہ نہیں گزرے ہوئے لمحات یاد نہیں کرتے، جا میں نے تجھے معاف کر دیا ہے، ایک دن کلو نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون، کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ان بطش ربک لشدید،
वम्ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून वतरन्नास सुकारा वमा हुम बेसुकारा वलाकिन्ना अज़ाबल्लाहि शदीद। अल्लाहु अकबर अल्लाह। ए बंदे दा मैदाने महशर च हिसाब होया है। हुण फरिश्ते वेखदे पै ने अल्लाह पाक इहदे नाल की सलूक करनगे। एक बंदा आंदा मैनू ख्वाब च मिले, मैं पुछया ओए हज़ानी तेनू की होया, अल्लाह ने किवें तेरे नाल सलूक वरतिया है? इमाम ज़ाबी लिखते ने इस बंदे ने कहा मेरे अल्लाह ने मेरा साफ शुरू किया ते बंदियां ने फरिश्तियां ने कहा मौला ऐ बंदा है। अल्लाह पाक कहणगे चुप कर जाओ। ये बंदा भी चुप खड़ा होएगा। हुण सवाल होणगे इस बंदे दे इन्ने गुनाह ने। अल्लाह पाक कहणगे गुजरे हुए वक़्त को याद नहीं करते, जैसे तूने उनको माफ़ किया है वैसे मैंने भी आज तुझे माफ़ कर दिया है। गुजरे हुए वक़्त को मन ला यरहम वला युरहमु, जो किसी पे रहम नहीं करता अल्लाह भी उस पे रहम नहीं करता। आज वक़्त है मेरे भाइयों, इधर ही माफ़ कर दो। क्या दुनिया से बुग़्ज़ लेके जाना है, क्या हसद लेके जाना है? हज़रत यूसुफ नबी दे 12 भराओ कहते ने कुर्सियां मेरे सामने लाओ, रोटी भी मेरे नाल लाओ। बहन वाले 12 नहीं, बहन वाले 11 ते कुर्सियां 12 ही। हज़रत अज़ीज़ मिस्र कहते ने मां जाए आमो सामने बह जाओ। सनाटा छा गया कि हुण की करिए। 10 भरा कुर्सियां ते बह गए आमो सामने। बिन्यामीन खड़ा रह गया। कहते ने बिन्यामीन तू क्यों नहीं बैठा? कहते मेरा मां जाया बघियाड़ा ने खा लिया है। खून नू खून दी खिच वजी, कलेजे नू रुक पै गया। अल्लाह दा पाक नबी यूसुफ तख्त उतरिया, भरा दे हथ विच हथ दिता ते कहन लगे बिन्यामीन जे तेरा मां जाया कोई नहीं, आ मेरे नाल बैठ, समझ मैं ही तेरा मां जाया। नाल बैठा लिया। बड़े खून नू खून दी खिच वजी, लेजे नू रुग पै गया। बिन्यामीन कहंदा है काला अंत यूसुफ, तू यूसुफ ते नहीं? आंदे आना यूसुफ ना माना यूसुफ, हाँ मैं यूसुफ है, पर तेनू किने दसिया मैं यूसुफ हाँ? आंदे ने वीरा बादशाहां नू की लगे बिन्यामीन क्यों नहीं बैठा? बादशाहों को क्या लगे कि बिन्यामीन क्यों नहीं बैठा? कहने जड़े बोले तू तख्त छड़िया ते मेरे हाथ विच हाथ दिता, मैनू समझ आ गया कि ना जी दुनिया च वीर वीरां दे धरती हुंदे, वीर वीरां दियां भावां बाप सिरां दे ताज मुहम्मदी, मावां ठंडियां छावां ओ सबे पीड़ा ने मंदियां पर मंदी भरावां दी पीर ओ पैना किवें जिउंदियां मर गए जिन्हां दे वीर। ओ पुत्र मोए नहीं बोलदे नासरा, पुत्र मोए नहीं बोलदे नासरा, भावें हो के मरन फकीर। वीरा तू विछड़ने क्या हुंदा, क्या हुंदी है मौज बरादी, जा जाने बैन अकबर दी, जा जाने बैन हुसैन दी। वीरा तो विछड़ने क्या हुंदा। हाथ जोड़ांगा पुत्रो अदी भरा दी चौधर ना मुकाया जे, नहीं ते बगाने चौधरियां दे डेरे ते रुलना पै जाना। कदी घर दे चौधरी नूं ना मारिया,
ओए पिंड दे चौधरी नूं ना मारिया जे, दूजे पिंड दी चौधर नूं मनना पैना है, दूजे डेरे ते जाना पैना है। मैं जुमला कवांगा टुटियां बावां गले नूं आंदियां नहीं, आंदे ने अल अलिम तुम मा पाल तुम बे यूसुफ, काफले वाले दसो यूसुफ दे बारे की जानदे जे, आंदे ने कालू आइना कालांता यूसुफ, पुछण वाले किते तू ते यूसुफ नहीं, आंदे आना यूसुफ वहादा आखी मैं यूसुफ है, आ मेरा भरा बिनियामीन, वीरो दसो बाबे दा की हाल, आंदे बाबे दियां गल्लां बाद च, पहलो सानू दस साडा की सलूक करना है, साडा निउंदरा भाजी सानू याद है, तेरे नाल सा चंगा नहीं वरत्या, कहंदे ने वीरो गले लगो, ओ प्यार ते मैनू मिस्र दे तख्तां ते नहीं लभा जेड़ा तुहाडे गले लग के मिल रहा है। ते रही गल बदले दी, मैं तुहाडे को कादा बदला लेना, मैं ते तुहानू खूह विच ही माफ कर दिता सी। किथे माफ करता सी? आप कखां दियां कुलियां रैन खड़ियां, चूने गच हवेलियां टह जांदियां, दिन औखड़े सौखड़े लंघ जांदे, ओए गल्लां अपने आंदियां हमेशा याद रहिंदियां। जेड़े वाले सामने खड़े ने जुमला सुनने वाला बड़ा वड्डा, कहंदे ए मेरियो बहुओ मेरियो नौवो, जे तुसी मैनू ये ना कहो बाबा जी हिल गए ने ते मैं एक गल करां, आंदी अब्बा जी जम जम करो, 40 वरियां बहुत तुहाडे चेहरे ते मुस्कुराहट वेखी। आंदे पुत्रो ए ते खुशबू मेरे यूसुफ दी जाप दी, हजरत लो तांग सी मिलने नू बाप दी, हजरत नो तांग सी मिलने नू लाल दी। घर आए ते पुछदे दसो अज हस्ती कोई आई आ, पुत्रां दी खुशबू अल्लाह वखरी बनाई आ। जेड़े हत्थां नाल चिट्ठी लिखी इधर मेरे अल मुँह करके बैठो, गुफ्तगू सुनिया करो ध्यान दे नाल। एडा दर्द सी लफज आंदे ने मैं फरजंद इसाक नबी दा, ते जिस दी शान उचेरी इब्राहिम खलील रबाना, जद मुबारक मेरी पढ़ बिस्मिल्लाह, उस तो पिछा सब तो पहला लिखा सलाम तुसानू, ऐ मुल्क मिस्र दे शाह, तेरा नाम न याद असानू। जंगलां विच बगियाड़ा ने खादा मेरा दिल बर जानी, आ कुर्ता है उसदा लहू भरिया, एक मेरे पास निशानी। ते आंदे ने जे पुत्रा ने अखां तोले कर भी दिता है ते मैं की सहना है 40 वरे इन्नमा अश्कु बसी व हुज़नी इल्लल्लाह। अव्वल यूसुफ दिल बर जानी ते मेरियां अखियां दे रोशनाई,
کھیڈن گیا نہ واپس آیا تے خیشاں خبر نہ کائی آندے نے حضرت یعقوب علیہ السلام مینوں یوسف دیاں خوشبوئاں آ رہی ہیں تے بھرا سامنے کھڑے جدوں بھرا نوں جفا لایا نا عزت کسے دی ویکھ نہ سڑیا کر پھر کہو سبحان اللہ عزت کسے دی ویکھ نہ سڑیا کر نہ جادو ٹونے کریا کر نہ شرک دی پوڑی چڑھیا کر نہ کفر دی بینی وڑیا کر نہ ویکھی مال شریکاں دے سخ مل دے نال نصیباں دے بڑو سخ مل دے دے بیٹی کسے دی ویخ تو چڑھیا کر نہ رکشے پیچھے چڑھیا کر نہ نمبر چوری کریا کر نہ پارک وچ کھڑیا کر نہ پردے اندر کریا کر نہ ویکھی حسن شریکاں دے حیا مل دے نال نصیباں دے اوے ایمان مل دے نال اللہ دے نبی فرماندے نے جڑا ایک زنا کردا اللہ 60 سال دی او دی عبادت ہی ضائع کر دیندا ہے صحیح مسلم دی حدیث ہے 200 ہجری امام مسلم بن حجاج پیدا ہوئے انہاں صحیح مسلم چ لکھے ایک بندے نے 60 سال عبادت کی تھی صرف ایک عورت نہ زنا کیتا ہے اللہ نے 60 سال دی عبادت ضائع کر دی اور آج کے نوجوان کو پتہ ہی نہیں کتنی لوگوں کی بیٹیوں کی عزتیں لوٹ چکے یہ میری آخری باتیں ذرا پلے بنن والی ہے میریاں پہنا بھی سن میرے ویروے سن میں ایک گھنٹے دا ٹارگٹ لایا ہی صبح میں 10 بجے دیپال پور خطاب کرنا ہے آج ہے 5واں جلسہ کر رہے ہیں 6واں جا کے میں دیپال پور کرنا ہے پر ہن سوا گھنٹہ ہو چل رہا ہے نا گل سننے والی بڑی وڈی ہے میرے نبی مسجد سے چلے گئے ایتھوں گل چلی سی نا آپ نے نماز پڑھائی آپ فرماندے نے پترو جے لینا دینا ہوئے تے میں حاضر ہوں ایک صحابی کھڑا ہو گیا خاندہ سن میرے پیغمبر دے آخری لمحات انکا میتن و انہم میتون وما محمد اللہ رسول قد خلط من قبل الرسل آپا ماتا میرے پاک نبی فرماندے نے ایک صحابی کھڑا ہو گیا سونیا میں ایک دھرم دینار لینا ہے آپ فرماندے نے میرا پتریر فضل ابن عباس انوے دا قرضہ اتار دیں آج لدڑ چے کئی تجد گزار ڈاکو وامتاز الیوم ایوہ المجرمون اللہ قیامت نو کھڑا کرے گا لدڑ دا بابا داڑھی رکھی ہوئے گی تجد پڑھدا ہوئے گا حاجی نمازی ہوئے گا اللہ کہن گے اور ڈاکوا اور تجد گزار ڈاکوا سور کھا کے آئے خنزیر سور کھا کے آئے اللہ کہن گے تو تے بڑا نیک سا اور لدڑ دیا نمازیہ ہون ڈاکوا کھڑا ہے ایک کہے گا اللہ لوکاں نے دکان لٹی کسے نے گڈی لٹی کسے نے توڑی دی تار لٹی اللہ کہن گے تو کنوں ڈاکا مار کے آیا ہے اے لدڑ دا بابا کہے گا عرشاں والے میں سکی تینوں ڈاکا مار کے پتر نو دے آیا ہے سورۃ انفال ان اللہ لا یحب الخائنین اللہ آندہ میں بے ایمانہ پیار ہی نہیں کران گا تے رحمت دی نظر ہی نہیں ویکھاں گا
अज किन्ने मेरे लद्दड़ च बाबे ने जिन्हें रजामंदी ना धियां कोलों अंगूठे पुत्रा लवा के दिते। तू अपने भरा नूं रजामंदी ना अंगूठा ला के दे, हाँ दिती हूँ कदी? भरा ना फ्रेंड की जमीन तो लड़ पैना, तू बड़ा वड्डा लेंज है। लेंज समझदी? लेंज और नहीं पुत्र नहीं, लेंज भुखे बंदे नूं कहंदे ने। बोलो किनू? भुखे बंदे नूं कहंदे ने। एक किड्डा वड्डा लेंज है जिहड़ा धी दा हिस्सा पुत्र नूं दे रिहा, ते पुत्र किड्डा वड्डा खंजीर है भैन दा हिस्सा लैके भी रज्जिया नहीं। कई भरा बड़े खंजीर ने, भैनों नूं आंदे ने जे तू हिस्सा लिया साडा तेरा मरंजू नूं मुक्का। करदे ने कि नहीं करदे? ते जेड़े मुंडियां नूं लैके दित्ता ही वो तेरी मंजी कोल नहीं बहिंदे। जोड़ बच्चा जोड़ लख ते करोड़ तेरे खान वाले होर तेनू कबर विच पाउणगे, तेरे भैणां ते भरा बह के करनगे सलाह, तेरी बीवी दा निकाह किधरे होर दे पढ़ाउणगे। आज तेरी मेरी जिंदगी पता दसां, उड गया तोता जेड़ा बोलियां सी भावदा, तू ते एडा बेईमान है, तू सोलंग दियां इट्टां पुट के खोती दी खुरली बना लेना। तेनू हुण कौन पूछे? तेनू हुण कौन कवे? तू चार्जर नहीं छड़दा। हाँ आ किन्नुआं दी पेटी ले आओ इत्थों मंडी च, आ लद्दड़ दे नाल इस यूनीवर्सिटी नाल मंडी लगदी ना, बोलो ते मंडी चो ले आओ फ्रूट ते एक पेटी किन्नुआं दी ले आओ। उतली तय होर थल्ली होर थल्ली होर थल्ली दा उत्ता ही बेड़ा गर्क होया हुंदा। सच्ची गल कर ओए, हसन वाली ते गल ही नहीं सी, गल ते रोण वाली। गल ते रोण वाली है। जिस मुसलमान दी हत्थां दी बनाई पेटी किन्नुआं दी कुछ नहीं निकल सकती, उन्हें सादक अमीन नबी दा किवें कलमा पढ़िया? हर काम चेहरा फेड़ी। ते जे कहिए ना तुम तबलीग करनी, नहीं तबलीग काफरन करो, ठगी तू मारे तबलीग काफरन करिए, तियां दा हक तू खाए तबलीग काफरन करिए, भैनों का हक तू खाए। अच्छा मेरा मामे एडे अंतरी नस्ल है, इनू जनाबे वाला कहिए ना चंदा मामू, ये भैनों का हक खा के चंदा मामू ते फुफियां हिस्सा छड़ के भी फवे कुटनियां है बेहदैत्यो। इन्हां बालां नूं फुफियां दे खिलाफ कर दिता है, वीडियो बनाउंदे ने। ओए बोलो हो रहा इंज कि नहीं हो रहा? ते मैं बाबियां नूं कहांगा अपनियां भैणां दे खिलाफ गल ना करन दई। तू 5 गज ना दे, भैणां मोयां दे 18 गज कफन लैके आउंदियां। तू भैणां नूं घरां च जलील कराता, नाले हिस्से छड्डे नाले घर च इज्जत गवाई। घरों घर गवाया ते बाहरों पड़वा खवाया। ओए फुफियां नूं गालां ना कढ बेईमाना। फुफी ओ रिश्ता है जिन्हें तेरे प्यो दियां जुत्तियां पालिश कीतियां। फुफियां ने तेरे प्यो दियां जुत्तियां पालिश कीतियां। ओए बोलो तुसी मैं सीरी होइए एक दी जुत्ती पालिश करांगे? उन्हें कहना मैं भी बराबर दा सीरी है। ओए बोलो किला आपां जमीन लई होए ताया ते पोना कमाद लाइए, चाहे विगा तेरा ते विगा मेरा, ते मैं विगे वाला तेनू कमा चल पई आज सारा काम तू करना। तो आना ना भाई मैं अपना ही खाल छांगना ही, तू अगला मत्था अपना छांगना। इंज ही है ना, मौलवी होएगा घर होएगा, इत्थे सीरी है। और चलिया तेरा मेरा सीरी, तेरी मेरी काम नहीं करता, जुत्ती पालिश नहीं करता, भैन तेरे हिस्सेदार भी है, तेरिया जुत्तियां भी पालिश कर देंदी, ते तू भैनों नूं गालां कढ। मेरे नबी फरमांदे ने जे किसे लेना देना वे ते हाज़र तू भी क्या कर भैनों, जिंदगी दा पता नहीं केड़े वाले मौत आ जानी है। हिस्सा लेना ही ते मैं हाज़र आऊँ, वीरा हिस्सा लेना ते मैं हाज़र आऊँ। तू भी मस्जिद च क्या कर नमाजी हो, ये कुछ लेना देना ते मैं हाज़र आऊँ। जिवें मेरे भाई अली शान ने माँ बाप की शान च मैनू अज मौजू दिता हजूर दे बच्चे, तू मौलवियां नूं ही रवजाउंदा रहा में, तेनू चाहिदा सी अज मेरे कोल बह के तकरीर सुनदा अली शान, तेनू पता लगदा नासर मदनी ने किडे दर्द नाल वाज सुनाया वे, पर तू मौलवी रजा रजा के सारा जलसा ही लंघा लिया। गल बड़ी वड्डी सी सुनने वाली है। इन्ना का मैयतुल व इन्नहुम मैयतुल व मा मुहम्मदुल इल्ला रसूल। मेरे नबी फरमांदे ने पुत्रो जे किसे बदला लेना ते मैं हाज़र आऊँ। इत्थों दे बदले चकाने बड़े सान, उथों दे बदले चकाने बड़े मुश्किल। एक सियाबी
खड़ा हो गया आंदा सोनिया तुसा मैनू छड़ी मारी सी आप फरमांदे ने अगे आओ तुम्हें बदला ले लाओ सहाबा दे पैरों थल्लों जमीन निकल गए मस्जिद नबी दे दरो दीवार सिसकियां ना रोन लग पे आंदे ने कौन है जड़ा नबी पाक दे जिस्मे अतर ते छड़ी लाएगा असां ते कदी अपने नबी दा वुजू दा पानी भी जमीन ते नहीं गिरन दिता कदी पसीना मुबारक भी जमीन ते नहीं गिरन दिता लब मुबारक भी जमीन ते नहीं गिरन दिता ये कौन है आप फरमांदे ने इनू अगे ले आओ ना आहिस्ता आहिस्ता मेरे नबी वाल आया आप फरमांदे ने लै मेरे बच्चा इनू छड़ी दवो ना ते बदला लवे आंदा सोने नहीं जड़ी छड़ी ना तुसा मैनू मारिया वो ते असा तुहाडे कोल ते इंसाफ करो मेरे नबी ने फरमाया अबू बकर इनू मेरा असा पकड़ा दिता जाए ना ये आहिस्ता आहिस्ता मेरे नबी वाल आया आप फरमांदे ने जल्दी कर पता नहीं जिंदगी दे सांस किन्ने रह गए ने बदला ले लाना सहाबा आंदे ने साडियां अखां गए अंधेरे हो गए हजरत उमर आंदे मैनू इंज लगदा सी जिवें क़यामत कायम होण लगी है पैरां थल्लों जमीन निकल गई एक किवें छड़ी मारेगा नबी पाक नू अगे वध के आया है आंदा सोनिया जदों तुसां मैनू छड़ी मारी सी सुनिया जे अकीमुल वज़न बिल किस्ति वला तुक्सिरुल मीज़ान ए दिलू हूँ आकरा बोले तकवा फरमाया इंसाफ करो इंसाफ तकवे दे करीब तारे आप फरमांदे ने पुत्रो जे मैं इंसाफ नहीं करना ते किन्ने करना है आंदा सोनिया जदों तुसां मैनू छड़ी मारी मेरे जिस्म ते कुर्ता नहीं सी अज ताडे जिस्म ते कुर्ता है मेरे मुस्तफा रोन लग पे आपने कुर्ता पकड़िया नबूवत वाले हत्थां नाल उठाया लै मेरे बच्चे कुर्ता मैं उठाने तू बदला ले सकदा है ना ये सियाबी अगे वधया है ना मेरे नबी दे सहाबा दियां चीखां निकल गईयां कित्थों लैके आवा ऐसा इंसाफ कित्थों लैके आवा ऐसी फिक्रे आखरत कित्थों लैके आवा ऐसा मुर्शद कित्थों लैके आवा ऐसा राहबर कित्थों लैके आवा क़यामत दे दिन ते ईमान कित्थों लैके आवा मेरे नबी आंदे ने पुत्र मार बदला लै इन्हें छड़ी परां रखे मेरे मुस्तफा दी मोहर नबूवत चुमन लग पिया आप फरमांदे ने बेटा बदला क्यों नहीं लिया आंदा सोनिया अजीज़ुन अलैहि ने तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम सोनिया ताडे कोल साडा दर्द बर्दाश्त नहीं तुसी किवें साडा ज़्यादती कर सकदे तुसी ते अपने दुश्मनां नूं ही माफ करन वाले अपने परवानियां नाल किवें ज़्यादतियां कर सकदे जे तुसी मेरे मुर्शद ते मैं ताडा गुलाम तुसी मेरे नबी ते मैं ताडा मरीद तुसी मेरे आका ते मैं ताडा गुलाम तुसी मेरे मुर्शद ते मैं ताडा मरीद सोनिया ते एक दफा मैं साफ सीधी करन लगा तुसा मैनू छड़ी ला के क्या साफ सीधी कर मेरी गलती तो मैनू मारी सी मैं सोचा मदीने च करमाल नू अग ने ना जलाया मैं पूछया मां हाज़े ही की वजह है की है इनू अग नहीं साड़िया कहंदे ने जनाब इनू हजूर दा पसीना लगा है मैं सोचा अज मौका है तू पैगंबर दे जिस्म ना जिस्म ला ला अल्लाह तेरे तो जहन्नम दी अग हराम कर देवेगा कहंदे सोने मैं ते इस वजह तो है मौका पा लिया मेरे नबी करीम दुनिया दे लोगों दुनिया नू दस गए दुनिया दे उत्ते अल्लाहु अकबर अल्लाह मेरे नबी दस गए ने बंदे आ जहान उत्ते करीना गुमान सदा नहीं रहना इत्थे किसे इंसान बड़े बड़े राजियां नू मौत ने ना छोड़िया जिदे उत्ते दिल आया ओह फुल तोड़िया हरे भरे बाग कर छड़े ने वीरान बंदे आ जहान उत्ते ये जिंदगी दा पता नहीं केड़े वाले मौत आ जानी है
मेरिया भैनां भी सुन, मेरे वीर भी सुन, जिंदगी दा पता नहीं गाओ, अज वक्त ते फैसला तेरे हाथ च। मेरे मुस्तफा दे आखिरी लम्हात कैसे ने, आप फरमांदे ने मेरी बेटी फातिमा, कोई आने वाला आंदा है, अब्बा जी एक आंदा है, पुछदा भी ताड़ा है, नज़र भी नहीं आंदा। आप फरमांदे ने बेटी तू की कहनी, मैं उन्होंने क्या कल आ जाई। आंदे ने फातिमा मैं तेरे बाबे मुहम्मद करीम नू मिलना चाह रहा है, वे मेरे बाबे दियां तबीयतां अज बड़ियां खराब ने, मेरा बाबा नहीं मिल सकता, नहीं मिल सकता, नहीं मिल सकता। मेरे नबी आंदे ने बेटी ये ते तेरे बाबे दियां शानां है, तेरे घर च पुछ के आ रहा है, इन्हें ते कदी पुछिया ही नहीं। फातिमा ये बच्चियां कोलों बाबा खो के लै जांदा है। गुजरात च मेरी भैन 4 बच्चियां नू, 5वीं रिश्तेदारां दी नाल बच्चे ते उन्हां नू सुआ के कोले पखा के चले गई। वापसी दुनिया ही उजड़ गई। जमे लैदा लैदा पुत्र मोए नहीं भुलदे, नासरा भावें हो के मरन फकीर। ओ भैना किवें जिउंदियां मर गए जिन्हां दे वीर। मेला मेलियां दा यारां बेलियां दा, नबी पीर वली इमाम ज़ादे संग छड़ गए ने यारां बेलियां दा। एक दिन असां वी मदनी टुर जाना, कुंडा मार के इन्हां हवेलियां दा। मैं आखिरी गल ते इजाजत चाहांगा, मेरे नबी फरमांदे ने फातिमा ये फातिमा दा बाबा लैन आया है, हसनैन दा नाना लैन आया वे, ये फातिमा दा बाबा लैन आया है। मेरे नबी दी बेटी है ना रोई। मौला अली पाक कहंदे ने मेरे नबी करीम दी धी नबी पाक तो 6 माह बाद जिंदा रहियां, किसी ने एक दिन भी फातिमा नू मुस्करांदी नहीं वेखिया। पुत वंडाउण जमीना तियां दुख वंडाउंदियां ने, पुत लख वारी मूँह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने। पुत्र वंडाउण जमीना तियां दर्द वंडाउंदियां ने, पुत लख वारी मूँह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने। मेरे नबी आंदे ने फातिमा घबराना, तेरी मेरी सब तो पहला मुलाकात होएगी, मेरे हसनैन नू रोन ना देवी। मैं इसलिए ते शेर पढ़ना उन्ना में सुनिया जे ध्यान नाल।